मौत के दरवाजे पर खड़ा हुआ डॉक्टर। मैंने तिब की प्रैक्टिस के 53 सालों में 4000 से ज़्यादा लोगों को मरते देखा। मैंने उनके डेथ सर्टिफिकेट पर दस्तखत किए। मैंने उनके आखिरी लम्हों में उनका कांपता हुआ हाथ थामा। मैंने उनके रोते हुए खानदानों को खबर दी कि अब वो नहीं रहे। और अब मैं आपको एक ऐसी बात बताने जा रहा हूं जो उनमें से ज़्यादातर लोगों में मुश्तरक थी। वो जनियात की वजह से नहीं मरे, ना ही बदकिस्मती की वजह से। वो अपने इंतखाब की वजह से मरे। ऐसे रवैये, ऐसे अंदाज़े ज़िंदगी जिनके नमूने मैंने 1972 में पहचान लिए थे। मैंने दहाइयों तक अपने मरीजों को खबरदार किया, लेकिन ज़्यादातर ने बात नहीं मानी और अब वो सब जा चुके हैं। मैं 102 साल का हूँ। मैं ये बात ना तो हमदर्दी के लिए बता रहा हूँ, ना हैरान करने के लिए। मैं ये इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आप समझें, मैंने मरते हुए लोगों के साथ इतना वक्त गुजारा है जितना आज ज़मीन पर कोई जिंदा इंसान नहीं गुजार सका। पहली गलती, जामिद जिंदगी, ज्यादा देर बैठना। जो चीज सबसे तेजी से इंसान को मारती है, हर चीज से ज्यादा, वो है ज्यादा देर बैठना। ये मुबालगा नहीं है, मैंने ये अपनी आंखों से बार बार होते देखा। 1981 में मैंने अलग नोट्स रखने शुरू किए। वो मरीज जो काम के दौरान बैठे रहते थे और वो जो दिन भर हरकत में रहते थे, अकाउंटेंट, सेक्रेटरियां, एग्जीक्यूटिव। वो मुख्तलिफ अंदाज में बूढ़े होते थे। 1990 तक मेरे पास इतना डेटा था कि मैं यकीन से कह सकूं, जो शख्स रोज़ाना 8-9 घंटे बैठता है, वो अंदरूनी तौर पर उस शख्स से 40% ज़्यादा तेज़ी से बूढ़ा होता है जो दिन में हरकत करता रहता है। क्या होता है? खून की गर्दिश सुस्त हो जाती है, खून टांगों में जमा होने लगता है। लिम्फी निज़ाम जो हरकत पर मुनहसिर होता है, जमूद का शिकार हो जाता है। जहरीले मादे जमा होने लगते हैं। डॉक्टर मिसाल देते हुए कहते हैं, मेरे पास एक रिटायर्ड जज मरीज था। वो हर सुबह 45 मिनट वर्जिश करता था। उसे लगता था वो महफूज है, लेकिन वर्जिश के बाद वो 10-11 घंटे बैठकर पढ़ता या टीवी देखता था। 71 साल की उम्र में वो फालिज से मर गया। सुबह की वर्जिश ने उसे दोपहर की बेहरकती से नहीं बचाया। हल मुश्किल नहीं, हर घंटे हरकत करें, खड़े हों, किसी दूसरे कमरे तक चलें। दूसरी गलती, नींद का फरेब। डॉक्टर कहते हैं, दूसरी चीज नींद। सिर्फ ज्यादा नींद नहीं, बल्कि सही किस्म की नींद। कितने ही मरीज फख्र से कहते थे, मुझे सिर्फ 5 या 6 घंटे की नींद काफी है। ये ताकत की अलामत नहीं थी, ये खुद फरेबी थी। दिमाग को 7 से 8 घंटे दरकार होते हैं ताकि वो गहरी नींद में अपनी मरम्मत मुकम्मल कर सके। इसी दौरान दिमाग का सफाई निज़ाम वो फाजिल मादे खारिज करता है जो याददाश्त की खराबी से जुड़े होते हैं। जब आप मुसलसल नींद कम करते हैं तो ये जहरीले मादे हर रात जमा होते जाते हैं। मैंने देखा, जो लोग अच्छी नींद नहीं लेते थे, वो 10 साल पहले याददाश्त के मसाइल का शिकार हो जाते थे। और एक बात, टुकड़ों में नींद कम नींद से भी बदतर है। रात में बार बार जागना गहरी नींद तक पहुंचने ही नहीं देता। अगर आप 8 घंटे बिस्तर पर गुजारकर भी थके हुए उठते हैं तो कुछ गलत है। तीसरी गलती, तन्हाई का जहर। डॉक्टर कहते हैं कि तीसरी चीज है तन्हाई। ये नरम बात लगती है, लेकिन है नहीं। तन्हाई जिस्म में मुसलसल दबाव पैदा करती है। स्ट्रेस हार्मोन बढ़ जाते हैं, मुदाफ़ियती निज़ाम कमज़ोर हो जाता है, सोजिश बढ़ती है। मैंने ऐसे मरीज देखे जो बज़ाहिर सेहतमंद थे, लेकिन अकेले रहते थे, कोई करीबी ताल्लुक नहीं। वो उन लोगों से ज़्यादा तेज़ी से बिगड़े जिन्हें शदीद बीमारियां थीं मगर मजबूत समाजी ताल्लुकात थे। 60 के बाद जब शरीके हयात या दोस्त बिछड़ने लगते हैं तो तन्हाई का खतरा बहुत बढ़ जाता है। आपको इसके खिलाफ लड़ना होगा। किसी ग्रुप में शामिल हों, किसी को फ़ोन करें, हफ्तों तक बगैर बातचीत के ना रहें। चौथी गलती, गलत खुराक और मेटाबॉलिज्म। डॉक्टर कहते हैं कि चौथी चीज़ है खुराक, और ये मुझे गुस्सा दिलाती है
کیونکہ ہماری میڈیکل برادری نے 40 سال تک غلط مشورے دیے۔ ہم نے کہا کم چکنائی کھائیں، ہم نے کہا سارا اناج صحت مند ہے، اور ہم نے ایک ایسی نسل پیدا کی جو بڑھاپے میں ٹوسٹ، جیم اور سیریلز کھا رہی تھی اور حیران تھی کہ شوگر کیوں بڑھ رہی ہے۔ 60 کے بعد میٹابولزم بدل جاتا ہے، انسولین کی حساسیت کم ہو جاتی ہے، کاربوہائیڈریٹس ہضم کرنے کی صلاحیت گھٹ جاتی ہے۔ جو 40 پر ٹھیک تھا وہ 70 پر سوزش پیدا کرتا ہے۔ میں نے 65 پر اپنی خوراک بدلی، پروسیسڈ کاربوہائیڈریٹس کم کیے، صحت مند چکنائی بڑھائی، سبزیاں اور پروٹین پر توجہ دی۔ 3 ماہ میں میری سوزش کے ٹیسٹ بہتر ہو گئے۔ میں نے یہی مریضوں کو کہا، جنہوں نے مانا فائدہ ہوا، زیادہ تر نے نہیں مانا، وہ اب نہیں رہے۔ 5ویں غلطی، مستقل فکر اور ذہنی دباؤ۔ ڈاکٹر کہتے ہیں کہ 5ویں چیز ہے مستقل فکر۔ یہ خطرناک ہے کیونکہ یہ بیماری نہیں لگتی، یہ عادت لگتی ہے، مگر مسلسل پریشانی سٹریس ہارمونز کو بلند رکھتی ہے جو پورے جسم کو نقصان پہنچاتی ہے۔ میں نے ایسے ریٹائرڈ مریض دیکھے جو مالی طور پر محفوظ تھے، خاندان کے درمیان تھے، پھر بھی دن بھر بے قابو فکروں میں مبتلا رہتے تھے۔ ان کا جسم تیزی سے بوڑھا ہوا، نیند خراب ہوئی، مدافعتی نظام کمزور ہوا۔ جو چیز آپ کے قابو میں نہیں، اسے چھوڑنا صرف ذہنی سکون نہیں، زندہ رہنے کا ذریعہ ہے۔ ذاتی کہانی، ڈاکٹر کی بیوی کا دردناک سبق۔ میں آپ کو اپنی بیوی کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں۔ وہ 8 سال پہلے فوت ہو گئیں۔ ہماری شادی کو 61 سال ہو چکے تھے۔ انہوں نے میری کسی بات پر عمل نہیں کیا۔ گھٹنوں کے درد کی وجہ سے وہ بیٹھتی رہیں، نیند خراب تھی، مگر علاج سے انکار کیا۔ خوراک وہی پرانی، روٹی، مٹھائیاں، کم چکنائی، اور وہ ہر دن بچوں اور پوتوں کی فکر کرتی رہیں۔ وہ 94 سال کی عمر میں فوت ہوئیں۔ 94 ایک اچھی عمر لگتی ہے، لیکن میں نے ان کے آخری 15 سال آہستہ آہستہ ختم ہوتے دیکھے۔ وہ حرکت، ذہانت اور خود مختاری کھو بیٹھی تھیں۔ وہ سال نعمت نہیں تھے، وہ مسلسل کمی تھے۔ وہ بہتر زندگی کے مزید 10 سال پا سکتی تھیں۔ انہوں نے بدلنے کا انتخاب نہیں کیا۔ آپ کا انتخاب۔ ڈاکٹر کہتے ہیں، میں 102 سال کا ہوں، میں اکیلا رہتا ہوں، خود کھانا پکاتا ہوں، ہر دن چلتا ہوں، پڑھتا ہوں، اپنے پوتوں کو فون کرتا ہوں، ہر رات 7.5 گھنٹے سوتا ہوں۔ میں خاص نہیں ہوں، میں خوش قسمت نہیں ہوں، میں انتخاب کرتا ہوں، اور آپ بھی اسی لمحے انتخاب کر رہے ہیں۔ آپ کو سب کچھ بدلنے کی ضرورت نہیں، صرف ایک چیز چنیں، نیند، تنہائی، خوراک یا فکر۔ ایک ٹھیک کریں، باقی خود آسان ہو جائیں گی۔ میں نے اپنے 3 میں سے 2 بچے دفن کیے، میں نے اپنی بیوی دفن کی، میں نے 4000 مریض دفن کیے۔ میں اب بھی یہاں ہوں، اور میں آپ کو بتا رہا ہوں، جن میں سے زیادہ تر کو میں نے دفن کیا، انہیں اس وقت نہیں جانا چاہیے تھا۔ آپ ابھی یہاں ہیں۔ اب سوال یہ ہے، آپ اس کے بارے میں کیا کرنے والے ہیں؟ آپ کا انتخاب کیا ہے؟ کمنٹس میں بتائیں۔ اگر آپ انسانی نفسیات کے راز، دماغ کے پوشیدہ اصول اور سچ اور فریب کا فرق جاننا چاہتے ہیں تو راز جہاں کو سبسکرائب کریں، کیونکہ یہاں باتیں نہیں، راز کھولے جاتے ہیں۔